ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सभी तलबा व नाजरीन का चंदना टीवी के ई क्लास प्रोग्राम में तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ। खुश आमदीद। मैं अर्शियाना बेगम मावीन मौलमा सरकारी उर्दू हायर प्राइमरी स्कूल मालेगांव तालुका व ज़िला बिदर। आज हम जमात हश्तुम से मज़मून समाजी साइंस हिस्सा तारीख़ से सबक नंबर 3 हिंदुस्तान की क़दीम तहज़ीबें का मुतालिया करेंगे, जिसकी ये आज पहली क्लास है। बच्चों, आपने अपने पिछले सबक में माक़बल तारीख़ ज़माने का तफसीली मुतालिया किया था। उसी से मुतालिक मैं आपसे चंद सवालात पूछूंगी, जिसके जवाबात आपको देने हैं। चलिए बच्चों, पहला सवाल, माक़बल तारीख़ ज़माने का इंसान किस तरह ज़िंदगी गुजारता था? जी हाँ, बिल्कुल सही बच्चों, शाबाश। माक़बल तारीख़ ज़माने में इंसान खाना बदोश होता था और शिकार करके अपनी ज़िंदगी गुजारता था। वो अपनी ग़िज़ा तलाश करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होते थे। वो अपनी ग़िज़ा जमा करते थे, इसीलिए वो एक जगह मुस्तकिल तौर पर नहीं रहते थे। अच्छा, तो बच्चों मुझे ये बताइए, वो कौन सी दरियाफ्त है जिसकी वजह से इंसान एक जगह मुस्तकिल तौर पर रहना शुरू किया? सोचिए। जी बिल्कुल सही, शाबाश। ज़राअत या काश्तकारी ही वजह थी जिसकी वजह से इंसान एक जगह मुस्तकिल तौर पर रहना शुरू किया। अच्छा, तो बच्चों ये बताइए, ज़राअत के लिए क्या ज़रूरी है? जी हाँ, बिल्कुल सही बच्चों, शाबाश। ज़राअत के लिए ज़रख़ेज़ ज़मीन और पानी ज़रूरी है। प्यारे बच्चों, ज़रख़ेज़ ज़मीन आम तौर पर दरियाओं नदियों के किनारे पाई जाती है। इसके अलावा दरियाओं नदियों के पास बेहतरीन आबो हवा भी पाई जाती है। इसीलिए माक़बल तारीख़ ज़माने का इंसान दरियाओं नदियों के किनारे बसने लगे, जिसकी वजह से गांव बसे, गांव से शहर वजूद में आए और इंसान दिन ब दिन तरक्की याफ्ता होता गया। तिजारती तरक्की हुई, इनकी धातों का इस्तेमाल सीख गया, तहरीर करना सीख गया। इस तरह दरियाओं नदियों के किनारे तहज़ीबें नशोनुमा पाईं। सिंध और इसकी माउन नदियों के किनारे हिंदुस्तान की क़दीम तहज़ीबें नमूदार हुईं। आप तस्वीर में देख रहे हो बच्चों, दरिया सिंध है ये। चलिए बच्चों, आज हम सबक हिंदुस्तान की क़दीम तहज़ीबों का मुतालिया करें। बच्चों, सबसे पहले हम सबक के अहम नुक्कात जानेंगे। खाना बदोश ज़िंदगी में इस्तेकाम, हिंदुस्तान की क़दीम तहज़ीब के बारे में जानेंगे। पहली शहरियत, शहरियों के ख़ुसूसियात, शहरी मनसूबाबंदी, तर्ज़ ज़िंदगी और शहरों का ज़वाल, इन तमाम नुकात पे हम आज तफसीली मुतालिया करेंगे। चलिए बच्चों, सबसे पहले हम खाना बदोश ज़िंदगी में इस्तेकाम, यानी इंसान धीरे धीरे किस तरह मुस्तकीम ज़िंदगी शुरू करा, उसके बारे में मालूमात हासिल करेंगे। माहिरीन आसार क़दीमा को बास मुकामात पर घर और झोंपड़ियों की चन्ने कलामतें ज़ाहिर हुईं। खुदाई के दौरान इन्हें कश्मीर के ब्रुज़ूम नामी इलाक़े में एक तहखाना भी मिला। बच्चों, आप यहाँ पर हिंदुस्तान के नक्शे में ब्रुज़ूम नामी इलाक़ा देख सकते हो। इस दौर के इंसान की आदत थी, वो कम गहरे खड्डे ज़मीन में खोदा करते थे और इसमें रहा करते थे। वो ऐसा इसलिए करते थे ताकि वो मौसम सरमा से और जंगली जानवरों से बच जाया करे। यानी बच्चों, जब शुरुआत में इंसान खाना बदोश ज़िंदगी छोड़कर मुस्तकिल तौर पर रहना शुरू किया, उसे घर तामीर करने नहीं आते थे, बल्कि वो ज़मीन में गड्ढे करके रहते थे।
जंगली जानवरों और मौसम सरमा से बचने के लिए, और बास खड्डों में वो खाना भी पकाया करते थे जब मौसम ख़राब होता। चलिए बच्चों, और मज़ीद मालूमात हासिल करें। ईरान की तरफ जाने वाली बोलन दर्रे की ज़रख़ेज़ ज़मीन के पास एक इलाक़ा है जिसका नाम मेहरगर है। बच्चों, आप यहाँ हिंदुस्तान के नक्शे में मेहरगर देख सकते हो। मेहरगर यहाँ वाक़ है। मेहरगर में सबसे पहले बार्ली और गेहूं की काश्त करने के सबूत मिले हैं। साथ ही बकरियों और दुम्बों की अफ़ज़ाइश नस्ल भी किया करते थे। यानी बच्चों, मेहरगर में सबसे पहले काश्त की गई। बार्ली एक अनाज है और वहाँ पर ऐसी निशानियाँ मिली जिससे पता चलता है कि वो लोग बकरियों और दुम्बों को भी पालते थे। ये पहला कस्बा है जिसकी हमें इत्तला मिली है। मेहरगर के लोग घरों में रिहाइश करते थे। बाज़ घरों में 4 या इससे ज़्यादा कमरे हुआ करते थे। यहाँ कई खबरें भी मिली हैं। जानवरों और इंसानों को एक साथ कब्र में दफन करने की रिवायत भी मिलती है। यानी बच्चों, वहाँ पर जो खुदाई के दौरान खबरें मिली उनमें ऐसे कंकाल मिले जिससे पता चलता है कि वो लोग इंसानों और जानवरों को एक साथ दफन किया करते थे। चलिए बच्चों, अब हम हड़प्पा की तहज़ीब के बारे में तफसीली मुतालिया करें। बच्चों, हड़प्पा की तहज़ीब हिंदुस्तान की पहली शहरियत है। मैं आपको यहाँ सबसे पहले बताती हूँ कि हड़प्पा तहज़ीब कब और कैसे दरियाफ्त हुई। चलिए बच्चों, पंजाब की सिंध की वादी में 150 साल कबल जब रेलवे लाइन बिछाने के लिए खुदाई की गई तो इंजीनियरों को हड़प्पा की कदीम बस्तियाँ दरियाफ्त हुई थीं। यानी बच्चों, सबसे पहले जब पंजाब की सिंध की वादी में खुदाई की गई, इंजीनियरों को खुदाई के दौरान हड़प्पा की तहज़ीब दरियाफ्त हुई थी। लेकिन उन लोगों ने उसे ईंटों से बना हुआ एक टेला समझा और उन ईंटों को रेलवे लाइन तामीर करने के लिए इस्तेमाल कर लिया, जिसकी वजह से उस रास्ते में जितने घर थे वो तबाह हो गए। लेकिन फिर बच्चों, माहिरीन आसार क़दीमा ने मुतालिया के लिए इस जगह को ढूंढ निकाला। इन्होंने ये बात बताई कि ये कदीम शहर था, चूँकि इसके सारे इलाके जो इस शहर के अतराफ पाए गए बिल्कुल इन इलाक़ों के मुशाबा थे जो इससे पहले दरियाफ्त किए गए थे। इसलिए इसको इन्होंने हड़प्पा शहरियत का नाम दिया। इन शहरों के मुतालिक कहा गया है कि ये 4600 साल पुराने हैं। बच्चों, सबसे पहले जो शहर मिला हड़प्पा शहर था। उसके बाद जो शहर मिले उनके जो अशिया थे, बक़ियात थे, वो भी उससे मिलते जुलते थे। इसीलिए उस शहरियत का नाम हड़प्पा तहज़ीब रखा गया। हड़प्पा तहज़ीब को सिंधु तहज़ीब भी कहा जाता है, जिसे हम इंग्लिश में इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं। बच्चों, आप ये नक्शा देख रहे हो हिंदुस्तान का, जिसमें पीले रंग से जो इलाका है हड़प्पा तहज़ीब का फैलाव है। प्यारे बच्चों, हड़प्पा तहज़ीब के कई शहर मंजर आम पर आए, जिसमें पाकिस्तान का हड़प्पा, मोहनजोदारो, हिंदुस्तान में मौजूद कालीबंगन जो राजस्थान में है, और लोथल जो गुजरात में है, बेहद अहम है। चलिए बच्चों, अब हम हड़प्पा तहज़ीब के शहरों के ख़ुसूसियात जानें। ये आप तस्वीर देख रहे हो, हड़प्पा के शहर की तस्वीर है, जिसमें हम हड़प्पा शहर के 2 या 2 से ज़्यादा हिस्से देख सकते हैं। मगरिबी हिस्सा तंग और ऊपर उठा हुआ है। माहिरीन का ख्याल है कि यह खिला रहा होगा। मशरक़ी हिस्सा कशादा ज़रीन है, जो शायद क़रिया होगा। ज़रीन यानी बच्चों नीचे, क़रिया के माने हैं देहात, यानी जो नीचे का हिस्सा था वहाँ देहात होगा। बच्चों, आप ये तस्वीर देख रहे हो, हमाम खाने की तस्वीर है जो मोहनजोदारो में दरियाफ्त हुआ। मोहनजोदारो भी कई शहरों में से एक था जिसमें तैराकी के हौज़ थे, जिसे माहिरीन ने अजीम ग़ुस्लखाना करार दिया है। इसकी तामीर ईंटों से ऐसी हुई थी कि फाजिल पानी हौज़ से अलग रहता था। यानी बच्चों, मोहनजोदारो में एक अजीम और अरीस ग़ुस्लखाना दस्तयाब हुआ, जिसके बीच में क्या था, एक बड़ा सा हौज़ था नहाने के लिए। हौज़ के दोनों जानिब सीढ़ियाँ थीं, जिनसे उतरकर हौज़ में दाखिल होना पड़ता था।
चारों तरफ काफ़ी जगह थी। गालिबन गुमा यह है कि इस हाउस को पानी कुएं से फराहम होता था और इस्तेमाल शुदा पानी बाहर निकल जाता था। माहिरीन का ख्याल है कि ख़ास मौक़ों पर इस हाउस में आमायदीन ही गुस्ल किया करते थे। आमायदीन यानी बच्चों शहर के सरदार या मुअज़्ज़िज़ लोग। कालीबंगन और लोथल में आग के चूल्हे दरियाफ्त किए गए। मोहनजोदारो, हड़प्पा और लोथल में तामीर शुदा अनाज के गोदाम भी थे। यानी बच्चों वो लोग अनाज की ज़ख़ीरा अंदोज़ी भी करना जाते थे। बच्चों आप ये तस्वीर देख रहे हो, लोथल बंदरगाह की तस्वीर है। लोथल इस दौर की मशहूर बंदरगाह थी। इस बंदरगाह को देखने से ज़ाहिर होता है कि वो लोग पानी के जहाज़ों के ज़रिए बैरूनी तिजारत भी किया करते थे। प्यारे बच्चों अब हम यहाँ पर एक सरगर्मी करेंगे। मुनासिब अल्फाज की मदद से खाली जगहों को पुर कीजिए। पहला है बोलन दर्रे के पास की ज़रख़ेज़ ज़मीन डियाश कहलाती है। दूसरा हड़प्पा पंजाब की डियाश वादी में मौजूद है। तीसरा हड़प्पा शहर डियाश साल पुराने हैं। चौथा हाउस के दोनों जानिब डियाश थी। पांचवा लोथल हड़प्पा तहजीब की मशहूर डियाश थी। चलिए बच्चों इसके जवाब सोचने के लिए मैं आपको 5 सेकंड का वक्त देती हूँ। चलिए सोचिए। उम्मीद करती हूँ बच्चों आपने इसके जवाब सोच लिए होंगे। चलिए पहला जवाब क्या है बताइए। शाबाश बच्चों बिल्कुल सही। महरगर बोलन दर्रे के पास की ज़रख़ेज़ ज़मीन महरगर कहलाती है। दूसरा जवाब बोलिए। जी बिल्कुल सही, शाबाश। सिंध हड़प्पा पंजाब की सिंध वादी में मौजूद है। तीसरा जवाब जी हाँ बिल्कुल सही, शाबाश। 4600 हड़प्पा शहर 4600 साल पुराने हैं। चौथा जवाब बिल्कुल सही बच्चों, शाबाश। सीढ़ियाँ हाउस के दोनों जानिब सीढ़ियाँ थी। पांचवा जवाब हाँ बताइए बच्चों। शाबाश बच्चों बिल्कुल सही। बंदरगाह लोथल हड़प्पा तहजीब की मशहूर बंदरगाह थी। चलिए बच्चों अब हम हड़प्पा तहजीब की शहरी मनसूबाबंदी के बारे में तफसीली जानें। शहर मनसूबाबंद तरीके से तामीर किए गए थे। मनसूबाबंद तरीके से यानी बच्चों जो काम पहले से हम जिस काम को तैयारी के साथ करते हैं उसको हम मनसूबाबंद काम कहते हैं। उन शहरों को हड़प्पा दौर के जो शहर खुदाई के दौरान मिले उनको देखने से पता चलता है कि वो मनसूबाबंद तरीके से तामीर किए गए थे। हर आदमी 1 मंजिला या 2 मंजिला मकान में रहता था। ये सारे घर ईंटों से तामीर किए गए थे जिनकी दीवारें मजबूत हुआ करती थी। प्यारे बच्चों उस दौर की घरों के अब दीगर तामीरी काम ख़ास तौर पर पक्की ईंटों से हुआ करते थे, इसलिए उनकी दीवारें काफ़ी मजबूत थीं। घर का दरवाज़ा गली की तरफ हुआ करता था। यानी बच्चों उस दौर के घरों की ख़ास बात थी, जितने घर थे उनके सदर दरवाजे गली की तरफ खुला करते थे और कोई भी खिड़की गली की तरफ नहीं खुलती थी। घर के अंदर हमाम खाने हुआ करते थे। बास मकानात में कुएं भी पाए गए। बच्चों आप देख रहे हो यहाँ पर यह हड़प्पा शहर के नालियों की तस्वीर है। इन शहरों में सफाई का खास इंतज़ाम था। गंदे पानी के बहाव के लिए ज़ेरे ज़मीन ईंटों से बनी हुई नालियाँ थीं और इन पर पत्थर की सीलें बिछाई गई थीं। घर की नाली को बाहर की अहम नाली से मिलाया जाता था और इस बात का कोई शुबा न होता कि घर का गंदा पानी अहम नाली से हटकर दूसरी तरफ बह निकले। शुबा यानी बच्चों कोई शक नहीं था। इस तरह से तामीर की गई थी कि सीधा पानी बाहर निकल जाता था। और इन नालियों की सफाई के लिए इनमें सुराख भी बनाए गए थे।
تاکہ وقتاً فوقتاً ان کی صفائی بھی ہو سکے۔ بچوں، ان کی صفائی کا دیکھ کر ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ اس دور میں بھی حفظان صحت کے بارے میں کتنے بیدار تھے، یعنی وہ صحت اور بیماری کے لحاظ سے اس دور میں بھی بڑے فکر مند تھے۔ پیارے بچوں، اب ہم ہڑپا تہذیب کے شہری زندگی کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے۔ کھدائی کے دوران گھروں کے علاوہ جو چیزیں دستیاب ہوئیں، ان میں دھات سے بنی چیزیں اور قیمتی ہیرے بھی ملے ہیں۔ جیسے آپ اس تصویر میں دیکھ سکتے ہو، مختلف قسم کے زیورات کی تصویر ہے جو کھدائی کے دوران دریافت ہوئے۔ ہڑپا تہذیب کے مرد اور خواتین دونوں ہی زیورات پہنا کرتے تھے۔ وہ لوگ بناؤ سنگار کے شوقین تھے۔ یہ جو زیورات ہیں سونے، تانبے اور قیمتی دھاتوں سے بنے ہوئے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس علاقے کے لوگ نہایت قیمتی دھاتیں استعمال کیا کرتے تھے، ہیرے جواہرات بھی استعمال کرتے تھے۔ مہروں کا استعمال عام لوگ کیا کرتے تھے۔ ان میں مہریں لگی ہوئی بہت ساری چیزیں بھی ہیں۔ ان مہروں پر انجانی تحریریں بھی ملتی ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ وہاں تعلیمی یافتہ افراد کی کمی نہ تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ان مہروں پر کنندہ عبارتیں ہزاروں کی شکل میں پائی جاتی ہیں۔ بچوں، ہڑپا تہذیب کے لوگ اپنی خود کی رسم الخط کا استعمال کیا کرتے تھے۔ آپ جو یہ تصاویر دیکھ رہے ہو، اوپر کی جو 3 تصاویر ہے مہروں کی ہے، اور جو نیچے ہیں مٹی کے مجسمے جو کھدائی کے دوران دستیاب ہوئے ان کی تصاویر ہے۔ بچوں، مہریں 2000 سے زیادہ مہریں دریافت ہوئی کھدائی کے دوران۔ جیسے آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں، یہ مہریں مربع نما ہیں کی تصاویر ہوا کرتی تھی۔ جیسے پہلی جو تصویر ہے پشوپتی کی مہر ہے، دوسری میں کوہان والے بیل کی تصویر ہے، تیسری میں ایک سنگ کے جانور کی مہر ہے۔ بچوں، نیچے کے جو 3 تصاویر ہے، پہلا جو مجسمہ ہے داڑھی والے آدمی کا مٹی کا مجسمہ ہے۔ بچوں، داڑھی والے آدمی کا جو مجسمہ ہڑپا تہذیب کے فن کا عمدہ نمونہ ہے، یعنی وہاں دریافت ہونے والا ایک منفرد اور غیر معمولی مجسمہ ہے۔ اس مجسمے کے چہرے کی ہر ایک تفصیل واضح ہے۔ اتنا ہی نہیں، اس نے اپنے کاندھے پر ایک شال اوڑھ رکھی ہے جس پر 3 پتیوں والی نقاشی بڑے ہی خوبصورت انداز میں کی گئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں نا جی۔ دوسری تصویر میں ماتا دیوی کا مٹی کا مجسمہ ہے۔ بچوں، کھدائی کے دوران کثیر مقدار میں ماتا دیوی کے مٹی کے مجسمے دستیاب ہوئے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ ماتا دیوی کی پوجا کیا کرتے تھے۔ تیسری جو تصویر ہے وہ رستاخا کا مجسمہ ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ ناچنا اور گانا بھی جانتے تھے۔ ہڑپا تہذیب کے لوگ زراعت اور تجارت پر انحصار کرتے تھے، جن میں گیہوں، بارلی، دال اور رائی اہم فصلوں میں سے تھی۔ بچوں، انحصار یعنی منحصر، ان کی زندگی زراعت اور تجارت پر منحصر تھی، اور گیہوں، بارلی، دال، رائی ان کی غذائی فصلیں تھیں۔ ان میں روئی کی فصل اور اس سے کپاس کے کپڑے بننے کی صلاحیت بھی تھی۔ یعنی بچوں، وہ لوگ صرف غذائی فصلیں اگانا نہیں جانتے تھے، بلکہ وہ کپاس اگانا بھی جانتے تھے، اور اتنا ہی نہیں، اس سے کپڑا بنانا بھی جانتے تھے۔ ان لوگوں میں آب پاشی کی مہارت بھی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے شہروں کی آبادی ندی کے کناروں پر آباد تھی۔ آب پاشی یعنی بچوں کھیتوں کو پانی دینا یا چھڑکاؤ کرنا۔ جب زمین بہت سوکھ جاتی ہے نا، کھیتوں کو پانی کا چھڑکاؤ دیتے ہیں، اس کو آب پاشی کہتے ہیں۔ انہوں نے جانور بھی پال رکھے تھے، جن میں کوہان والے بیل، گائے، بھینس، بھیڑ، بکری، کتے اور مرغیاں تھیں۔ مویشی پالن اور پولیٹری ان کے کاروبار میں سے تھے۔ بچوں، کوہان والے بیل یعنی جس بیل کی پیٹھ کے اوپر اونچا اٹھا ہوا رہتا ہے نا، اس کو کوہان والے بیل کہتے ہیں۔ بیلوں کو بھاری بھرکم اشیاء کے لانے لے جانے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ کاروبار اور تجارت بنیادی اہمیت رکھتے تھے۔ میسوپوٹیمیا سے ملی نشانیوں سے پتہ چلتا ہے کہ وادی سندھ کی تہذیب سے ان کے تجارتی تعلقات تھے۔ بچوں، میسوپوٹیمیا عراق کی تہذیب ہے، جہاں پر ہڑپا تہذیب کے کچھ ایسے نشانیاں ملے جس سے پتہ چلتا ہے کہ ہڑپا تہذیب اور عراق کی تہذیب کے درمیان تجارتی تعلقات تھے۔
پیارے بچوں، اب ہم یہاں ایک سرگرمی کریں گے۔ خالی جگہوں کو مناسب الفاظ کی مدد سے مکمل کیجیے۔ پہلا قصبہ جسے آثار قدیمہ نے نشاندہی کی ڈیاش ہے۔ دوسرا، ہڑپا تہذیب کے لوگ ڈیاش اور ڈیاش پر انحصار کرتے تھے۔ تیسرا، وادی سندھ کی تہذیب سے ڈیاش کے تجارتی تعلقات تھے۔ چوتھا، ڈیاش کا استعمال عام لوگ کیا کرتے تھے۔ چلیے بچوں، اس کے جوابات سوچنے کے لیے میں آپ کو تھوڑا وقت دیتی ہوں، سوچئے۔ امید کرتی ہوں بچوں آپ نے جوابات سوچ لیے ہوں گے۔ چلیے، پہلا جواب کیا ہے ہمارا؟ بالکل صحیح بچوں، شاباش، مہرگڑھ۔ پہلا قصبہ جسے آثار قدیمہ نے نشاندہی کی مہرگڑھ ہے۔ دوسرا جواب؟ جی ہاں، بالکل صحیح، شاباش بچوں، زراعت اور تجارت۔ ہڑپا تہذیب کے لوگ زراعت اور تجارت پر انحصار کرتے تھے۔ تیسرا جواب؟ جی ہاں بچوں، بالکل صحیح، میسوپوٹیمیا۔ وادی سندھ کی تہذیب سے میسوپوٹیمیا کے تجارتی تعلقات تھے۔ چوتھا جواب؟ جی آپ بتائیے۔ بالکل صحیح، شاباش، مہروں کا استعمال عام لوگ کیا کرتے تھے۔ شہروں کا زوال۔ بچوں، اتنی مشہور، وسیع اور عریض تہذیب ہونے کے باوجود بھی ہڑپا تہذیب کو زوال آیا اور وہ تباہ و برباد ہو گئی۔ اب آخر میں ہم جانیں گے کہ اس کے اسباب کی وجہ کیا تھی، وہ کیوں زوال پذیر ہوئی۔ مورخین نے ہڑپا تہذیب کے زوال کے کئی اسباب بتائے ہیں۔ مورخین یعنی بچوں تاریخ دانوں نے۔ جھیلوں کا سوکھ جانا، نہروں کا خشک ہونا اور ان کا راستہ تبدیل ہونا۔ بعض مورخین کا خیال ہے کہ جنگلوں کی تباہی ان کے زوال کا سبب بنی۔ یعنی بچوں ہر مورخین کی الگ الگ اس میں دلیل ہے۔ سیلاب کی طغیانی بھی جنگلوں کی تباہی کا سبب بن سکتی ہے، یا پھر دوسری قوموں نے حملے کیے ہوں گے جس کی وجہ سے لوگ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے۔ نقل مکانی یعنی بچوں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل، ایک گھر چھوڑ کر دوسری گھر کو چلے جانا، اس کو ہم نقل مکانی کہیں گے۔ اس طرح ہڑپا تہذیب زوال پذیر ہو گئی۔ پہلا سوال، ہڑپا تہذیب کہاں دریافت ہوئی؟ جی ہاں، بالکل صحیح بچوں، شاباش، ہڑپا تہذیب پنجاب کی سندھ کی وادی میں دریافت ہوئی۔ دوسرا سوال، ہڑپا تہذیب میں عوامی غسل خانے کہاں دیکھے گئے؟ سوچئے۔ جی بالکل صحیح، ہڑپا تہذیب میں عوامی غسل خانے موہنجو داڑو میں دیکھے گئے۔ تیسرا سوال، آگ کے چولہے کن شہروں میں دریافت ہوئے؟ شاباش بچوں، آگ کے چولہے کالی بنگن اور لوتھل میں دریافت ہوئے۔ چوتھا سوال، ہڑپا تہذیب کے لوگوں کے پالتو جانور کے نام بتائیے۔ شاباش بچوں، بالکل صحیح، کوہان والے بیل، گائے، بھینس، بھیڑ، بکری، کتے اور مرغیاں ان کے پالتو جانور تھے۔ چلیے بچوں، اب ہم جتنے سبق کا مطالعہ کیا ہے اس کا سرسری جائزہ لیں۔ ماہرین آثار قدیمہ کو کھدائی کے دوران کشمیر کے برزوم نامی علاقے میں ایک تہہ خانہ ملا جس میں لوگ موسم سرما اور جنگلی جانوروں سے محفوظ رہنے کے لیے رہتے تھے۔ بولان درے کے قریب ایک زرخیز علاقہ ہے جس کا نام مہرگڑھ ہے، جسے ماہرین نے پہلے قصبے کے طور پر نشاندہی کی ہے۔ ہڑپا شہر میں 2 یا 2 سے زیادہ حصے ہوا کرتے تھے۔ مغربی حصہ تنگ اور اوپر اٹھا ہوا تھا، جبکہ مشرقی حصہ کشادہ اور نیچے ہوتا تھا۔ اور ہم نے کیا جانا بچوں؟ جی، موہنجو داڑو بھی ایک شہر تھا جس میں تیراکی کے حوض تھے جسے ماہرین نے عظیم غسل خانہ قرار دیا۔ آگ کے چولہے بھی کالی بنگن اور لوتھل جیسے شہروں میں دریافت کیے گئے۔
शहर منصوبہ بند طریقے سے تعمیر کیے گئے تھے۔ اس زمانے کے لوگ قیمتی دھاتیں، ہیرے اور جواہرات کا استعمال کرتے تھے۔ ہڑپا کے لوگوں کا اہم پیشہ زراعت اور تجارت تھا۔ یہ لوگ گیہوں، بارلی، دال اور رائی وغیرہ کی فصلیں اگایا کرتے تھے۔ چلیے بچوں، اب گھر کا کام، جس میں آپ کو میں چند سوالات دے رہی ہوں، آپ سوالات کو لکھ لیجئے۔ پہلا سوال، موہنجو داڑو کے حمام خانے پر نوٹ لکھیے۔ دوسرا سوال، ہڑپا تہذیب کی شہری منصوبہ بندی کس طرح تھی؟ تیسرا سوال، ہڑپا شہروں کے زوال کے اسباب لکھیے۔ پیارے بچوں، سبق کی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ ہوم ورک کے سوالات کے جوابات تفصیل سے لکھ کر اساتذہ کے پاس جانچ کروائیں۔ امید کرتی ہوں کہ بچوں آپ تمام نے آج کی اس وقفے میں کافی معلومات حاصل کی ہیں۔ آئندہ وقفے میں اس کے آگے کا مرحلہ پیش کیا جائے گا۔ شکریہ، خدا حافظ۔ انودینا